तुम इधर आओ। हमारे सबसे बड़ा चीफ गेस्ट हमारा मीडिया है, जो हमें रात दिन हमारा रोशन चेहरा पाकिस्तान का। अभी 3 दिन का इतना बड़ा म्यूजिक फेस्टिवल हुआ, जो आपके चैनल्स के जरिए अभी उर्दू कॉन्फ्रेंस की तैयारी शुरू हो गई है। 1 हफ्ता नहीं रह गया। 550 ये क्या हुआ? हाँ, 550 फंक्शन आर्ट्स काउंसिल करता है। म्यूजिक, डांस, थिएटर, फाइन आर्ट, लिटरेरी एक्टिविटीज़, नुमाइशें और सोशल इश्यूज़ के ऊपर बुक लॉन्चेस, और इसकी एकेडमी चलाता है। इसके साथ यूथ फेस्टिवल करता है, म्यूज़िक फेस्टिवल करता है, थिएटर फेस्टिवल करता है। इसके साथ साथ हमारा जो बुनियादी काम है मुर्तज़ा, वो ये है कि जो नई नस्ल आ रही है, ये जहाँ आज आप खड़े हैं, हमारा जो आर्ट स्कूल है, वो पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान में बनने वाला पहला आर्ट स्कूल है जी। इससे पहले खाली मेयो स्कूल ऑफ आर्ट था, जिसका नाम बाद में NCA हो गया। 1964 से ये अदारा कायम है। आज़र सूबी साहब इसके पहले प्रिंसिपल थे, और फिर हमने उसको रीडू किया है। 35 टीचर हैं हमारे पास, और मोस्ट टैलेंटेड बच्चे हैं पाकिस्तान में। हमारे जिन बच्चियों ने फाइनल ईयर या 3rd ईयर में ही थी, उनकी पेंटिंग अब 50,000, 80,000, लाख रुपए की बिकनी शुरू हो गई। और इतने पेंटर कहीं से नहीं निकल रहे जितने आर्ट काउंसिल से। मोस्ट ऑफ देम, ज़्यादातर हैं वो स्कॉलरशिप पे। अच्छा, इन सारी बातों के साथ मैं आपसे माजरत भी करता हूँ कि हमारे बहुत सारे TV चैनल वाले भी, अखबार वाले भी आखिरी दिन अताउल्लाह की परफॉर्मेंस पे बहुत से बाहर रह गए थे मेरे दोस्त। लेकिन हमें एजेंसियों ने, पुलिस ने ये कहा था कि अगर आप गेट खोलेंगे तो हम सिक्योरिटी की जिम्मेदारी नहीं ली। तो हम पूरा मीडिया, हमारे मेंबर और इस शहर की पूरी मखलूक, 15-20 हज़ार से ज़्यादा लोग, वो खुशियों ढूंढने आए थे यहाँ। वो उस तरह का, जैसे मुर्तज़ा बताएगा, उनको कैसा पाकिस्तान चाहिए था। उनको ये नेगेटिविटी नहीं चाहिए जो 24 घंटे यहाँ चलती है। वो खुश होना चाहते हैं, हंसना चाहते हैं, गाना चाहते हैं। उनको अच्छा रोज़गार चाहिए, उनको तालीम चाहिए, उनको रहने को डिसेंट लिविंग चाहिए, उनको पानी चाहिए, उनको दवा चाहिए। बाकी ये सारी बकवास चंद लोगों का मसला है। तो उसमें काफ़ी ये मसला हुआ। तो मैं आपसे ख़ास तौर पे ये कहना चाह रहा हूँ, कई बरस से हम चीफ मिनिस्टर साहब से बात कर रहे हैं, आपसे भी मीटिंग की है कि ये खुदा न खास्ता किसी वक्त कुछ ऐसा हो जाएगा, या तो आर्ट्स काउंसिल के सारे मेगा इवेंट में बंद करो, या जो एक भूत बंगला बराबर में खड़ा है 30-35 साल से, एक ढांचा, सिक्योरिटी रिस्क और झाड़ियाँ थी 20-20, अभी इन्होंने वो मेंटेन किया है। तो अगर अभी आपको मालूम है कि अभी गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने मुझे आपकी कोशिशों से और सरदार शाह की डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में 12 साल से जिना कल्चर कॉम्प्लेक्स 50 करोड़ रुपए से बना हुआ रखा था। अभी मुझे बुला करके उन्होंने आर्ट्स काउंसिल को दे दिया, और वो आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल चैप्टर बनाने हम जा रहे हैं। तो अगर ये फैज़ी रहमीन हमें मिल जाए, तो जो लोग यहाँ आना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि उनको रोकें, हम नहीं चाहते कि वो खुशी में शरीक ना हो इस मुल्क की। तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। एक यंग डायनेमिक हमारा लॉ मिनिस्टर है और कराची का एडमिनिस्ट्रेटर भी है, और ये जाहिर है कि इसके दिल में भी दर्द है कि शहर को भी ठीक करें। तो ये, और आपकी वालदा, आपके वालिद, सबको पता था। अशफाक साहब आपके वालिद के करीबी दोस्त यूनिवर्सिटी में होते थे, कनाडा से आए। उनको कल्चर की अंडरस्टैंडिंग का पता था, उनको मालूम था कि लिटरेचर की इम्पोर्टेंस। अब इस शहर में कोई दूसरा अदारा नहीं है। हमने हैदराबाद में हमारा थिएटर फेस्टिवल चल रहा है, लाहौर में हम अभी 4 दिन का इंटरनेशनल इस्लामिक आर्ट फेस्टिवल करके आए। अशफाक भाई कनाडा में हमारे साथ पार्टनर हैं। 7 और 8 जुलाई को हम इंशाल्लाह टोरंटो में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। 15 और 16 को शिकागो कर रहे हैं। और ये ज़मीन अब हमारे लिए तंग हो गई है। मेरी दरख्वास्त है कि आप अपने गुड ऑफिसेज यूज़ करें। चीफ मिनिस्टर साहब भी आपको बहुत रिगार्ड करते हैं आपके काम की वजह से, और ये मुझे थोड़ी चाहिए। दिस आर्ट्स काउंसिल इज़ अ पब्लिक स्पेस। इसकी जो कराची के लोग हैं वो इसके मालिक हैं, और मैं आपसे ओनरशिप नहीं मांग रहा, मैं आपसे ओनरशिप के राइट भी नहीं मांग रहा। मैं जो यूजिंग, सिर्फ यूजेज के पर्पज़ के लिए आप ये दे दें, तो जो आप करना चाहते हैं उसके अंदर एक
کراچی کے شہریوں کو خاص طور پہ، اور دنیا بھر سے جو ابھی فارنر آ رہے ہیں اردو کانفرنس میں آپ کو بلاؤں گا. تو یہ اب پہلے تو ہم ہلکے ہلکے دبے لہجوں میں کہتے تھے، اب صورتحال یہ ہے کہ میں تو سپریم کورٹ بھی لینا چاہتا ہوں. واپس کی بات ہے، بر صغیر میں جو پہلا میوزیم بنا تھا وہ سپریم کورٹ ہے اس جگہ، پہلے واٹر بورڈ تھا. اب اللہ کا شکر ہے انہوں نے ایک خط وط لکھ دیا تھا جس پہ ان کی کھچائی بہت ہوئی، لیکن اب ان کی اپنی بلڈنگ بن رہی ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ یہ جو ہم نے اس کا نام رکھا ہے ایجوکیشن اینڈ کلچرل زون، نیشنل میوزیم، ڈی جے کالج، ایس ایم کالج، این ای ڈی. تو جیسے آپ دیکھتے ہیں ڈاؤن ٹاؤن میں ہر جگہ ایک مین اسکوائر ہوتا ہے، اور چاہے وہ پکیڈلی ہے چاہے کوئی جگہ. تو یہ بڑا پرانا ہمارا اور آپ کا سب کا خواب ہے. تو یہ کوئی مطالبہ نہیں ہے، بٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی پرائرٹی پہ جو آپ کی چیزیں ہیں اس کو بھی رکھیں. اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ آئیں. تو مرتضیٰ باب صاحب، انہوں نے مجھے موقع دیا کہ آج میں ان بچیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آرٹس کاؤنسل آ سکوں. مجھے ہمیشہ آرٹس کاؤنسل آ کے خوشی اس لیے ہوتی ہے کہ یہاں پر ایک انکلوزیوٹی کا کانسیپٹ ہے، کوئی تفریق نہیں ہے. کراچی والوں کے لیے، پاکستان میں بسنے والوں کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم اویلیبل ہے کہ لوگ آئیں، اپنے اسکل کو، اپنے ٹیلنٹ کو بھی ایگزیبٹ کر سکیں، اس کو شو کیس کر سکیں. اور اب اس آرٹس کاؤنسل کے اس آرٹ اسکول کے ذریعے بچوں کی ٹریننگ ہو رہی ہے، ان کی تربیت کی جا رہی ہے کہ ان کا جو یہ آرٹسٹک اسکل ہے فائن آرٹس کا، اس کو بھی وہ مزید بہتر بنا سکیں. تو مجھے بتایا گیا ہے کہ زیادہ تر بچے جو یہاں پر ہیں وہ اسکالرشپ پر پڑھ رہے ہیں. اور سب سے زیادہ خوشی مجھے یہ ہوئی کہ میں نے یہاں پر 3 ڈفرینٹلی ایبلڈ بچیوں کو دیکھا اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کرتے ہوئے. اور یہ وہ چیز ہے جو ہمارے معاشرے میں کہیں چھپ گئی تھی، کہیں کھو گئی تھی، جس کو سندھ حکومت ابھارنے کی کوشش کر رہی ہے، اجاگر کرنے کی کوشش کر رہی ہے. 100% آرٹس کونسل کو گرانٹ آپ دیتے ہیں، اور بتائیں. اور آرٹس کاؤنسل کا میں شکر گزار ہوں کہ وہ جو وزیر اعلیٰ سندھ کا یہ ویژن ہے کہ ان ڈفرینٹلی ایبلڈ بچوں کو مین اسٹریم میں لایا جائے، اس میں آپ ہماری مدد کریں. مجھے بڑا خوشی ہوئی کہ ان بچوں کے میں نے ٹیلنٹ کو دیکھا، کس طریقے سے وہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کریں، اپنے تھاٹس کو، جو ان کے خیالات ہیں ان کو پیپر پہ ریپروڈیوس کر رہے ہیں. اور جہاں مجھے خوشی ہوئی ان ڈفرینٹلی ایبلڈ بچیوں کو دیکھ کے، اسی طریقے سے اور بچے بچیاں جو کراچی کے مختلف علاقوں سے، جن کو شاید وہ افورڈ نہیں کر سکتے کسی بڑے آرٹ اسکول میں جا کے تعلیم حاصل کرنا، یا کوئی ایسا پلیٹ فارم ان کو ملے جہاں پر وہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کر سکے، ان کو بھی یہاں پر ٹرین کیا گیا اور آج وہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کر رہے ہیں. تو دلی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم اپنے آرٹس اینڈ کلچر کو پروموٹ کرنے میں کامیاب ہو پا رہے ہیں. انکلوزیوٹی کا کانسیپٹ لے کر آ رہے ہیں کہ لڑکا ہو لڑکی ہو وہ برابر کا، ہندو ہو، کرسچن ہو، وہ کوئی برابر کا شہری ہے پاکستان کا. وہ ڈفرینٹلی ایبلڈ ہو یا ڈفرینٹلی ایبلڈ نہ ہو، اس کو بھی مواقع مل رہے ہیں. اس کا کسی بھی دین سے، مذہب سے تعلق ہو، وہ اس پاکستان کا مہذب شہری ہے، اس کو بھی یہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کرنے کا موقع مل رہا ہے. اور وہ کیسے مل رہا ہے کہ آرٹس کاؤنسل کراچی سندھ حکومت کے تعاون سے کام کر رہی ہے. آرٹس کاؤنسل کراچی کو سندھ حکومت گرانٹ دیتی ہے، سپورٹ کرتی ہے، جتنی ضرورت ہو. جس کی وجہ سے جو پہلے ایک بڑا ڈیلیپیڈیٹڈ سا بوسیدہ ڈپریسو ماحول تھا، آج وہ ڈپریسو ماحول نہیں ہے. آپ کو وہ وائبرنس نظر آ رہی ہے. آرٹس کاؤنسل کا لوگ رخ کر رہے ہیں، بڑے بڑے ڈرامہ شوز یہاں پر ہوتے ہیں، میوزیکل ایونٹس ہوتے ہیں، آرٹس اینڈ کلچر کے یہاں پر ایونٹ ہوتے ہیں جہاں پر دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں. اور اس کے بدولت ہم دنیا بھر کے سامنے اپنے شہر کا، اپنے صوبے کا، اپنے پاکستان کا پازیٹیو امیج پورٹرے کرنے میں، اجاگر کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ وہ سکسیس سٹوری ہے، یہ وہ پاکستان ہے جس کی ہم سب کو تلاش ہے. یہ وہ پاکستان ہے جس کا علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا. یہ وہ پاکستان ہے جو قائد اعظم نے ہمیں بنا کر دیا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں وہ کھو گیا. اور اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان جس کے اندر سب کے لیے برابر کے مواقع ہوں، کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو، آرٹس اینڈ کلچر کو فروغ دیا جائے، کیونکہ یہ آپ کے ماحول کے اندر، معاشرے کے اندر وہ پازیٹیو چیزیں ہیں جن کو ہمیں پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، پروجیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور میں شکر گزار ہوں آرٹس کاؤنسل کی تمام انتظامیہ کا. یہ ایک الیکٹڈ باڈی ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی احمد شاہ صاحب کے تعلقات ہیں سندھ حکومت کے ساتھ. میں بتانا چاہوں گا تعلقات اپنی جگہ، لیکن یہ ایک ادارہ ہے، ہم اس ادارے کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں. اس ادارے نے
बाय वे ऑफ ए डेमोक्रेटिक प्रोसेस, इलेक्शन के प्रोसेस पे अहमद शाह साहब इलेक्ट होते हैं और लोग, इनकी कमेटी इलेक्ट होती है, वो हमारे साथ इंगेज करती है, और नतीजा आज आपको ये नज़र आ रहा है कि वो बच्चे जो तसव्वुर नहीं कर सकते थे कि ये तालीम हासिल कर सकें, आज माशाल्लाह वो जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हमारी इनके साथ चल रही है, उसकी बदौलत ये तमाम चीज़ें की जा रही हैं। मुझे मज़ा आता है जब मैं लोगों को देखता हूँ कि वो लंदन जो गए होंगे लोग, उनको हाइड पार्क में इंक्लूसिविटी नज़र आती है ना, सबके लिए मौके हैं, तो उसी तरीके से गोरा 1927 में बर्न्स गार्डन बना के गया था, आज से कोई 90 साल पहले, और उस बर्न्स गार्डन का कॉन्सेप्ट ही ये था कि इंक्लूसिविटी हो, आर्ट्स एंड कल्चर हो, तालीम हो। नतीजा उसका क्या हुआ कि आपको इसके अतराफ़ में नज़र आएगा कि डीजे कॉलेज है, एसएम आर्ट्स कॉलेज है, एसएम लॉ कॉलेज है, एनईडी का सिटी कैंपस है, आर्ट्स काउंसिल है, नेशनल म्यूज़ियम है, सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग भी म्यूज़ियम पे है, YMCA आगे है, प्रेस क्लब है, असेंबली है, सेक्रेटेरिएट है। इसका कॉन्सेप्ट ये था कि एक आपका सिटी सेंटर होगा जहाँ पे तमाम तबके के लोग जो है आ सकेंगे, बात कर सकेंगे। और मैं बताना चाहूँगा ये बर्न्स गार्डन 1,25,000 गज की ज़मीन है और ये KMC की ज़मीन है। KMC ने ये आर्ट्स काउंसिल को लीज दी थी। KMC की ज़मीन पे फैज़ी रहीम बनी और KMC ही की ज़मीन पर आज सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग वाक़ है, नेशनल म्यूज़ियम वाक़ है। तो ये इस शहर के लोगों का असासा है, ये कराची के शहरियों की मिल्कियत है, और जो मैं समझता हूँ कराची के शहरियों के बेहतरीन मफाद में इस्तेमाल होने की ज़रूरत है। और इंशाअल्लाह ये मेरी कमिटमेंट है कि जिस तरीके से भी इन पब्लिक स्पेसेस को प्रोटेक्ट किया जा सके, इन पब्लिक स्पेसेस के अंदर ऐसी फैसिलिटीज़ क्रिएट की जा सके कि लोग आ सकें, उससे लुत्फ़अंदोज़ हो सके। इंशाअल्लाह सिंध हुकूमत भी आपके साथ होगी, KMC भी आपके साथ होगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी आपके साथ होगी, ताकि और मज़ीद तक़वियत मिल सके इस आर्ट्स एंड कल्चर के हवाले से, तालीमी सरगर्मियों के हवाले से इन तमाम कामों को। अल्लाह ताला आपको इन कामों में मदद करे। के बारे में क्या कह रहे हैं आप? फैज़ी रहीम KMC की मिल्कियत है, KMC की मिल्कियत थी, और इसके ऊपर कोई पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अरेंजमेंट हम कर सकते हैं जिसके अंदर आर्ट्स काउंसिल के साथ भी बैठा जा सकता है, और कोई ऐसी अरेंजमेंट कर लें जिसके अंदर कराची वालों का भला हो, कराची के लोगों का फ़ायदा हो। तो इंशाल्लाह उस फ़ायदे के लिए जो कुछ करना पड़ा वो इंशाल्लाह करेंगे। बहुत शुक्रिया।